इसे देखिए। पहला ऑप्शन, मेरे साथ जिना करो, छोड़ दूंगी, नहीं करते हो इस लड़के को कत्ल करो। अस्सलाम अलैकुम भाइयों, आज हम मौलाना साहब की एक तकरीर लेकर आए हैं। ये तकरीर आप लोगों ने टर्मिनल में ही देखा होगा, उसी हिसाब से ये तकरीर है। तकरीर में मौलाना साहब ने बहुत जबरदस्त वाकया बताया है। बहुत भाइयों, आप लोग मौलाना साहब की पहले इस तकरीर को सुनिए। सुनन नसई में बनी इसराइल का एक आदमी का वाकया नकल किया गया है। एक औरत ने उसको बुलाया, किसी गवाही के लिए बुलाया, लेकिन उस औरत की नीयत खराब थी। वो बड़ा इबादत गुजार था, बड़ा नेक था। कई कमरों में दाखिल होने के बाद उसके कमरे में पहुंचा, सारे दरवाजे बंद हो गए। वो औरत बेवा थी। उसने कहा, बोलो किस लिए मुझे बुलाया है, किसके बारे में आपको गवाही लेना है, मुझे जो मालूम होगा सच सच बता दूंगा। उस औरत ने कहा, अरे भाई इधर आओ, मैंने गवाही के लिए कब बुलाया है? कहा, फिर किस लिए बुलाया है? कहा, सुनो इधर बैठो, मैंने तुम्हें इसलिए बुलाया है कि तुम मेरे साथ मुंह काला करो। उदनु मिन्नी, मेरे करीब होइए और मुझसे जिना कीजिए। उसने कहा, रे दिमाग सही है? इतने सालों से मैंने आज तक नमाज नहीं छोड़ी, इबादत नहीं छोड़ी, तहज्जुद नहीं छोड़ी, एक भी हमने गुनाह का काम नहीं किया, और तुम मुझसे जिना के लिए कह रही हो? नहीं, दरवाजे चारों तरफ से बंद थे, भागने का कोई रास्ता न था। सुनो, तुम्हारे पास 3 ऑप्शन है, नहीं तो जान जाएगी। 3 ऑप्शन, या तो मुझसे जिना करो, पहला, नहीं करते हो तो ये 6-7 साल का खूबसूरत लड़का बैठा हुआ है, ये छुरी रखी हुई, इसको कत्ल करो। पहला ऑप्शन, मेरे साथ जिना करो, छोड़ दूंगी, नहीं करते हो इस लड़के को कत्ल करो। उसने कहा, यह भी बड़ा गुनाह है, मैं नहीं करूंगा। इस बच्चे ने मेरा क्या बिगाड़ा कि मैं इसको कत्ल करूं? नहीं कर सकता। तो उसने कहा, तीसरा ऑप्शन, ये प्याले में जो शराब रखी हुई है इसको पियो, छोड़ दूंगी। उसने देखा कि 3 ऑप्शन में से एक ऑप्शन तो अपनाना है, वरना मेरी जान खतरे में। तो उसने सोचा, जिना बहुत बड़ा गुनाह है, कत्ल भी कोई कम बड़ा गुनाह नहीं है। शिर्क के बाद दूसरे नंबर पे कत्ल आता है, और कत्ल के बाद तीसरे नंबर पे जिना आता है। तो ये भी बहुत बड़ा गुनाह है, न मैं कत्ल करूंगा न मैं जिना। शराब पीना भी गुनाह है, मैं शराब नहीं पीना चाहता, लेकिन जान बचाने के लिए ये ऑप्शन उसने दिया है, तो मजबूरी है, शराब पी लेता हूं, कम से कम जिना और कत्ल से तो कम गुनाह है। और उसने शराब उठाई और पी ली। पहले प्याले में ही गुनूदगी आ गई। उस औरत ने एक और प्याला पिला दिया, लो पियो, नहीं तो छोड़ेंगे नहीं। गड़ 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 गड़, दूसरा भी पी गया। उसने तीसरा भी पिला दिया, और उसके बाद उसने छुरी दी, पकड़ो इसे, मारो इसको, मारो इसको। बच्चे को भी कत्ल कर दिया। फिर उस औरत ने उसको पकड़ा, उसके कपड़े उतारे, अपने भी उतारे, जिना भी कर। सुनन नसई के अल्फाज है हदीस की किताब के कि उस आदमी ने शराब पी और शराब ने उसको 3 गुनाह करने पर मजबूर कर दिया। यानी भाइयों, अभी आगे और तकरीर है, अभी हम आपको आगे की तकरीर दिखाते हैं। लेकिन आगे की तकरीर दिखाने से पहले आप लोग तो जानते हो एडिट करने में कितना समय लगता है। आप अगर इसी को सोच कर चैनल को सब्सक्राइब करना चाहते हो तो कर दो, वरना नहीं करना चाहते हो तो ना करो। तो भाइयों, अब जो मौलाना साहब की आगे की थोड़ी सी तकरीर बची है उसे भी आप लोग सुन लो। भी करवा दिया और जिना भी करने पर मजबूर कर दिया, वरना एक जिना कर लेता बच जाता, जान बच जाती, 2 गुनाह से बच जाता, औरत भी खुश हो जाती, बाद में जाके तौबा कर सकता था। लेकिन उसने ये सोचा कि शराब
قتل اور زنا سے چھوٹا گناہ ہے، لیکن یہ نہیں سمجھ پایا کہ شراب تمام گناہوں کی ماں ہے، تمام برائیوں کی جڑ ہے، اس لیے اس نے شراب پی، اور شراب پی کر اس نے تینوں کام کر ڈالے۔ شراب پی کر شراب پیا، اور شراب پی کر قتل کیا، قتل کے بعد زنا کیا۔ ایک کام کروایا جا رہا تھا لیکن شراب نے اس سے تینوں کام کروا لیے۔ اس لیے اللہ کے نبی نے فرمایا کہ شراب کے قریب مت جاؤ، کبھی شراب مت پیو، اس لیے کہ تمام برائیوں کی جڑ ہے۔ کتنے نوجوان شراب پی کر اپنے گھر میں آ کر اپنی ماں کو چپ حق کتیا چھنال رنڈی پتہ نہیں کیا کیا اپنی ماں کو بولتے ہیں اپنی زبان سے۔ یہ شراب، تصور کرو تمہارے کلیجے کیسے برداشت کر لیتے ہیں کہ شراب پی کر تم اپنی ماں کے سامنے آ جاؤ، اپنی بہن کے سامنے آ جاؤ اور انہی کو ماں بہن کی گالیاں دو۔ یہ تمہارے ضمیر کیسے گوارا کر وَلَا تَشْرَبَنَّ خَمْرًا فَإِنَّهُ رَأْسُ كُلِّ فَاحِشَةٍ۔ چوتھی چیز ہے، اور پانچویں چیز ایاک والمعصیہ فإن بالمعصیۃ حل سخط اللہ۔ کبھی زندگی کے اندر اللہ کی نافرمانی کا کوئی کام مت کرنا، اس لیے کہ جس بستی میں اللہ کی نافرمانی کے کام ہوتے ہیں اللہ کا عذاب اس بستی پر حلال ہو جاتا ہے، یعنی اللہ کو اس بستی پر عذاب نازل کرنے میں دیر نہیں لگتی ہے۔ نافرمانی کے کام ہو رہے ہیں نا، اس لیے بارش روک دی جاتی ہے۔ جب نافرمانی کے کام زیادہ ہوتے ہیں تو گاؤں سے برکتیں اٹھا لی جاتی ہیں، جب نافرمانی کے کام زیادہ ہوتے ہیں تو ظالم حکمراں ہمارے اوپر مسلط ہو جاتے ہیں۔ آج ہم رو رہے ہیں، چیخ رہے ہیں، چلا رہے ہیں، ایسا کبھی زندگی میں نہیں ہوا، اس طریقے کی ہم نے کبھی دن نہیں دیکھے۔ آج یہ دن کیوں دیکھنا پڑ رہے ہیں؟ یہ تو اللہ کے نبی نے فرمایا تھا اعمالکم اموالکم، جیسے تم عمل کرو گے ویسے ہم تمہارے اوپر حکمراں بٹھا دیں گے۔ ہمارے عمل اچھے ہوتے تو اچھے لوگ ہمارے اوپر حکومت کرتے، ہمارے عمل برے ہیں اس لیے برے لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے ہمارے اوپر مسلط کر دیا ہے۔ جس بستی میں اللہ کی نافرمانیاں زیادہ ہوتی ہیں اس بستی پر اللہ کا عذاب حلال ہو جاتا ہے، اللہ رب العالمین اس بستی پر عذاب نازل کر دیتا ہے۔ ڈرو، ان پانچوں چیزوں کو اپنے ذہن میں رکھو، شرک نہ کرنا، ماں باپ کی نافرمانی مت کرنا، فرض نماز کبھی قصداً جان بوجھ کر مت چھوڑنا، شراب مت پینا اور اللہ کی نافرمانی کا کوئی کام مت کرنا۔ پانچ چیزیں میں نے اختصار کے ساتھ بتائی ہیں، پانچ رہ گئی ہیں، پھر کبھی کسی دوسرے موقع پر پورا کروں گا کیونکہ 3 بجنے والے ہیں اور میں 2 گھنٹہ پونے 2 گھنٹے سے زیادہ نہیں بولتا ہوں۔ تو ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ بار الہ تو ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے، ہمارے گناہوں کو بخش دے، ہم جمیع مسلمانوں پر رحم فرما۔ بار الہ ہم تمام مسلمانوں کے اندر اسلام پورا داخل فرما دے۔ بار الہ ہمیں اسلام کے اندر جن چیزوں سے اسلام بھائیو، ہم نے آپ کو پورا ویڈیو دکھا دیا ہے۔ اگر آپ کو اس ویڈیو سے، اس تقریر سے کچھ بھی سیکھنے کو ملا ہو تو چینل کو سبسکرائب کر دو، کیونکہ ایڈٹ کرنے میں بہت سمے برباد ہوتا ہے اور محنت بھی لگتی ہے۔ اور بھائیوں، اگر لائک کرنا چاہتے ہو تو ویڈیو کو لائک بھی کر دو اور ایک پیارا سا کمنٹ کر دو۔ اگلا ریئیکشن ہم کس ویڈیو پر بنائیں یہ پیارا سا کمنٹ کر دو، ہم اگلا ریئیکشن اسی ویڈیو پر بنائیں گے۔ تو بھائیوں، ملتے ہیں آپ سے کسی نئے ویڈیو میں کسی نئے ٹاپک کے ساتھ، کسی کے لیے جے ہند۔